खुदा का मज़हर नेक बनना तो मेरे दाता के दर पे आ जाओ। दुनिया उनके हाथ चूमती है। सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मिस्टर फिरतू एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। और इस साल 2022 में आपका 979वां उर्स, इसी सिलसिले में मैं आ चुका हूँ दाता दरबार के सेहन में मैं मौजूद हूँ। जी आप अपना तारुफ करवाएं खुद और अपने बारे में ज़रा इंट्रोड्यूस करवा दें। ठीक हो गया। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या मक्की या मदनी या अरबी या क़ुरैशी या हाशमी या मतलबी या रसूल अल्लाह युनज़ुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना इन्नना फ़ी बहरि मुग़रक़ून खुद साहिल लना अशक़ालना। माशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल, आज हम हज़ूर फ़ैज़ आलम गंज बख्श अलमारूफ दाता अली हजवेरी रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हैं। उसका दीवाना करार दे दिया और फिर फरमाया फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा। सारी ज़िंदगी दाता अली हजवेरी सरकार ने, आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ने, आला हज़रत शेर रब्बानी ने, हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने, हज़रत मियाँ मीर सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने, हज़रत पीर मक्की सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने, और जितने रुए ज़मीन पर औलिया इकराम हैं, इन्होंने बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, सारी ज़िंदगी इन्होंने अल्लाह का जिक्र किया। आज खुदा की कसम अल्लाह ने लोगों की ज़बानों पर इनका जिक्र जारी कर दिया। आज सारी दुनिया कह रही है हक फरीद या फरीद। क्या कह रही है जी? अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा पीर कामिल कामिल आदा रहनुमा। कभी सोचे हम कि कोई इतने प्यार से किसी का नाम लेता है, अपनी ज़बान को इस्तेमाल करता है। याद रखें, ये दुनियादार का नाम नहीं है, ये उसका नाम है जिसे बड़े बड़े बादशाह सलाम किया करते हैं। सुल्तान अल्तमश रहमतुल्लाह अलैह, आप जैसी हस्ती आपकी बारगाह में सलाम करने के लिए आते हैं। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह घुटनों के बल आया करते थे। यहाँ पर हज़रत बाबा फरीद शक्कर रहमतुल्लाह अलैह आप घुटनों के बल आया करते थे। ये बहुत बड़ा मकाम है मेरे दाता अली हजवेरी का। हम तो पाँव से चल के आते हैं मेरे दाता अली हजवेरी की बारगाह में। ये बाबा फरीद का सदका है और बाबा फरीद घुटनों के बल आया करते थे। कितनी बड़ी बात है। जब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी यहाँ पर तशरीफ़ लाए, 40 दिया, और जब मोहम्मद का नूर देखा तो फिर कहना पड़ा कि गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा ना कि सारा पीर कामिल कामिल आदा रहनुमा। गंज बख्श खजाने बख्शने वाला, फैज़ बख्शने वाला, मज़हरे नूरे खुदा, खुदा का नूर, खुदा का मज़हर, खुदा के हुक्म को लोगों तक पहुँचाने वाला, ये वो अल्लाह का वली है, ये वो कामिल वली है। किसी को जो है वो नेक बनना तो मेरे दाता के दर पे आ जाओ। आज मैं अलल ऐलान कह रहा हूँ कि मेरे दाता अली हजवेरी की वो चौखट है कि जहाँ पर बड़े बड़े गुनाहगार आके नेकोकार बन, बड़े बड़े गरीब आ गए और वो आज सुल्तान बन गए। दुनिया उन्हें सलाम करती है, दुनिया उनके हाथ चूमती है। आज जो हमारे हाथ चूमती है वो हमारे नहीं, दाता अली हजवेरी के हाथ चूमती है। हमारी क्या औकात है, हमें कौन जानता है। ये तो सदका ही दाता अली हजवेरी सरकार का है, ये सदका मौला अली की औलाद का है, ये सदका सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का है, और ये सदका क़यामत तक हमें मिलता रहेगा। फिर जब आप हिंद गए, अल्लाह अकबर, आपने 90 लाख को कलमा पढ़ा दिया।
90 लाख को कलमा पढ़ा कर मुसलमान कर दिया, इस्लाम में ले आए। कभी हमने सोचा था वो निगाह कौन थी? वो भी निगाह दाता अली हजवेरी की थी। गंज बख्शे फैज़ आलम मजहर नूर खुदा ना किसारा पीर कामिल कामिल आदा रहनुमा। अरे हजूर दाता साहब वो हस्ती थे जो सारी सारी रात इबादत किया करते थे, सारी सारी रात भूखे रहे, रोज़े की हालत में रहे। आज उन्हीं का सदका है कि आज हम खा रहे हैं, पी रहे हैं और वो नेमतें खा रहे हैं। हजूर का सदका कि जो हमने घर में भी कभी नहीं सोची थी, जो कभी होटल पे नहीं मिलती, खुदा की कसम वो नेमतें मेरे दाता के दर पर मिलती हैं। एक मर्तबा हमारे कुछ दोस्त आए, मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ, बड़ा आखिरी वाक़या है। ये दाता अली हजवेरी सरकार की करामत है। हमारे कुछ दोस्त बड़े दूर से आए और आकर उन्होंने कहा यार मछली खानी है। 3 बज गए थे कमोबेश। तो अब और उस दिन उर्स था सरकार का, उस दिन उर्स पहला दिन था सरकार का, जैसे कल पहला दिन है, इसी तरीके से पिछले साल का पहला दिन था उर्स मुबारक का सरकार के। तो वो उन्होंने कहा जी मछली खानी है। अब मेरा दाता के दर से बाहर जाने का दिल ही ना करे, मेरा दिल ही ना करे, पर मेरे दिल में एक चीज़ थी, मैंने कहा जिसके दर पे आ गए उधर कमी कोई नहीं है, जिसके दर पे आ गए उधर कमी कोई नहीं है। पर लोग दोस्त जो थे वो दूर से आए थे, इस वजह से वो उनके साथ मुझे उनके साथ चलना पड़ा। अभी ये चौखट ही थोड़ी सी आगे पार की थी, किसी ने आके कहा यार वो लंगर बट रहा है, वो लंगर बट रहा है। अब वो हमारे अपने जानने वाले बंदे थे, यूब भाई हमारे माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत करने वाले। एक मछली तल के साथ में 3-3 नान लेके आए। जो कहीं पर मछली ना मिले 3 बजे के बाद, 4 बजे के बाद, मेरे दाता अली हजवेरी के दर पे तली हुई मछली भी मिली और नान भी मिले। ये मेरे फैज़ आलम का करम नहीं है तो और क्या है कि मेरे दाता अली हजवेरी वो हस्ती हैं जिन्होंने काबा भी दिखाया। अल्लाह अकबर। बाबे ने शोर मचाया जी यहाँ पर जो है वो आपने मेहराब जो बनाया है ये गलत है मेहराब। आपने कहा अच्छा मेहराब गलत है? इतने फैज़ो कमालात के आलिम और दाता अली हजवेरी जैसी हस्ती कोई भी करामत दिखा सकते थे, पर करामत कोई नहीं दिखाई। फरमाया सुबह फजर के टाइम आ जाना। फजर के टाइम जब आए, जब इधर सलाम फेरा तो काबा भी दिखा दिया, काबे वाला भी दिखा दिया। अरे इधर सलाम फेरा तो मदीना भी दिखा दिया, मदीने वाला भी दिखा दिया। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए मिलके सलातो व सलाम पढ़ते और दुआ करते हैं। रहमते सलाम शमाए हिदायत पे सलाम मुस्तफा जान सबदरे मुस्तफा ते जाके कभी दरूद सलाम सलाम मेरा नबी देखत माचे सर झुका के कभी दरूदो सलाम मेरा सलाम के बोसा ओ जालियां ता ओ जालियां कर मवालियां दा के बोसा ओ जालियां दा ओ जालियां दा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। ए मालिक मौला, ए मालिक मौला अज़्ज़ व जल, आज की ये महफिल अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। आमीन। ए मालिक मौला
اس کا ثواب نبی رحمت شفیع امت خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں توبۃ ہدیۃ نذرانہ پیش کرتے ہیں، قبول و منظور۔ آمین۔ اے مالک و مولا، اس کا ثواب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خلفائے راشدین حضرت سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی، سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، اس کا ثواب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، حضور کے تمام صحابی، تمام صحابیات کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے لے کر کم و بیش 1,24,000 انبیاء اکرام تشریف لائے، درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا عز و جل، ہمیں اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کا دیوانہ بنا دے۔ آمین۔ اے مالک مولا، یہ ثواب حضرت سیدنا غوث الورا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا عز و جل، اس کا ثواب مرکز تجلیات منبع فیوز البرکات سیدی سندی حضور داتا گنج بخش فیض عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ آپ کی اولاد پاک، آپ کی والد محترم، والدہ محترمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ حضرت پیر مکی امام احمد رضا تاجدار بریلی شریف کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، اتنے اس ماہ میں جتنے عرس مبارک ہیں، خصوص بالخصوص سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، اس کا ثواب کربلا کے تمام رفقا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ مولا حسن، مولا حسین، سیدہ فاطمۃ الزہرا، مولا علی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، انو محمد، حضرت غازی عباس، حضرت سکینہ، حضرت زینب اور کربلا کے جتنے جانشین تھے، سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ علی اکبر، قاسم اور حضرت امام زین العابدین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ امام جعفر تیار، امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، ہمارے یوٹیوب کے ناظرین اور حاضرین جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں، مولا عز و جل اپنے حبیب کے صدقے میں سب کے اوپر کرم فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، ہماری ماں و بہنوں کی حفاظت فرما۔ آمین۔ ہماری ماں و بہنوں کی دلوں کی نیک اور جائز خواہشات قبول و منظور فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا، حضور داتا سرکار کا عرس مبارک جمعرات سے شروع ہو جائے گا۔ اے مالک مولا، ان کے عرس پر جو تم نے رحمتیں برسانی ہے، مولا ہم پر بھی وہ رحمتیں برسا دے۔ آمین۔ اے مالک مولا، ہمیں بھی اپنے پیارے داتا علی حجویری کا دیوانہ بنا دے۔ آمین۔ اے مالک مولا، عرس کا صدقہ بیماروں کو شفا عطا کر دے۔ آمین۔ اے مالک مولا، ہماری حوریہ کو شفا عطا کر دے۔ آمین۔ یا اللہ، ہمارے بھائی بہن جتنے لوگ بیمار پریشان حال ہیں، مولا سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ آمین۔ اے مالک مولا، سب کو اے مالک مولا اسلام نیکی کا جذبہ نصیب کر دے۔ آمین۔ اے مالک مولا عز و جل، جو سیلاب آیا مولا عز و جل، اپنے حبیب کا صدقہ جس کا نقصان ہوا، مولا داتا علی حجویری کے صدقے سب کو نقصان کا اچھا نعم البدل نصیب کر دے۔ آمین۔ اے مالک مولا، ہمارے بھائی آئے، انہوں نے جو ہے وہ داتا علی حجویری کی محبت میں ہمارا پیغام ریکارڈ کیا، مولا انہیں برکتیں نصیب فرما۔ آمین۔ اے مالک مولا عز و جل، جتنے عاشقان رسول آئے سب کی خیر کر دے۔ اے آمین۔ مالک مولا عز و جل، حضور غوث اعظم کا صدقہ، داتا علی حجویری کا صدقہ، اے مالک مولا اعلیٰ حضرت کرما والا شریف کا صدقہ سب کے اوپر کرم کر دے۔ ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں، مدفن ہم سب کا محبوب کی بستی میں بنا دے۔ دلش کے سرکار میں تڑپتا رہے ہر دم،
سینے کو مدینہ میرے اللہ بنا دے. داتا گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا ناکسارہ پیر کامل. گنج بخشی آپ کی مشہور غم پہ کر کرم کر کرم کر با کرم تو نو جہاں میں رکھ شرم. یا گنج بخشے مظہر نور خدا ناکسارہ. اے مالک و مولا اس در کا صدقہ مولا جس نے مکہ مدینہ نہیں دیکھا مولا اسے مکہ مدینہ کی زیارت نصیب کر. آمین. جس نے مولا علی کا روزہ نہیں دیکھا مولا اس مہینے کا صدقہ اس در کا صدقہ مولا اسے مولا علی کے روزے کی زیارت نصیب کر دے. آمین. حضرت غوث اعظم کے روزے کی زیارت نصیب کر دے. آمین. یا اللہ ہمیں دکھاوے ریاکاری سے بچا لے. آمین. ہمارے بچے کو حافظ قرآن بنا دے. آمین. ہمارے بچے کو دین اسلام اور یا رسول اللہ کہنے والا بنا دے. آمین. ہمارے بچے کو سنی سید العقیدہ حنفی بریلوی بنا دے. آمین. اے مالک مولا 2 نمبر پیروں سے ہماری جان چھوٹ جائے. آمین. اے مالک مولا حق کے ولیوں کا ہمیں غلام بنا دے. آمین. جو صحابہ کے گستاخ ہیں انہیں ہدایت نصیب کر دے. آمین.